अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। अफ़गानिस्तान में सूरत हाल तेज़ी सां तब्दील थी रही आहे ऐं तालिबान तेज़ी सां अॻिते वधी रहिया आहिनि। केतिरनि ई ज़िलनि ते तालिबान पारां कब्ज़ो कयो वियो आहे। 85% अफ़गानिस्तान ते कब्ज़े जी दावा तालिबान पारां कई पई वञे। मुसलसिल अफ़गान हुकूमत बैकफुट ते असांखे नज़र अचे पई ऐं उन जो जेको सिलसिलो आहे उहो बि असांखे हिन वक़्त ताईं जारी थींदे नज़र अचे पियो। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ऐं अशरफ गनी जी मुलाक़ात थी ऐं उन मुलाक़ात में बि अफ़गानिस्तान में अमन अमान जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल थी। जॾहिं त उनखां अलावा हिकु ॿी ख़बर बि अॼु साम्हूं आई आहे। पाकिस्तान पारां ॻाल्हियुनि जी कोशिशुनि जे लाइ 3 रुकनी वफ़द तरतीब ॾिनो वियो हो ऐं पाकिस्तान में ॻाल्हियूं थियणियूं हुयूं। तालिबान अफ़गान हुकूमत ऐं पाकिस्तान विच में उन्हनि खे फ़िलहाल मुलतवी कयो वियो आहे ऐं मुलतवी करण जो जेको जवाज़ आहे उहो ॿुधायो वियो आहे त अशरफ गनी पारां इहो ॿुधायो वियो आहे त हू ईद खां पोइ वफ़द पाकिस्तान मोकिलींदो ऐं हू चाहे पियो त अफ़गानिस्तान हुकूमत तरफ़ां बहितर वफ़द पाकिस्तान पहुचे। मतिलबु फ़िलहाल ही जेके ॻाल्हियूं आहिनि पाकिस्तान में जेके सुभाणे खां शुरू थियणियूं हुयूं उहे पोस्टपोन थी चुकियूं आहिनि। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान उज़्बेकिस्तान मौजूदु आहे जिते अॼु वज़ीर आज़म इमरान ख़ान पारां ॻाल्हि ॿोल कई वई। हुनजो छा चवणो अचो था ॾिसूं। When there were 150,000 troops, NATO troops in Afghanistan, the greatest military machine, that was the time to ask the Taliban to come on the table. Why were the Taliban going to compromise when the exit date was given and there were only a few thousand American troops left? Why would they listen to us when they are sensing victory? So I assure you again, we had a long conversation I had with President Shaukat last night, how all the neighbors can help Tajikistan, Pakistan, Uzbekistan, how we can all get together and somehow help the peace process and a political settlement. Because it is in all of our interests. All the neighbors are interested that there should be a peace settlement. ॻाल्हि ॿोल ॿुधी मां वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जी। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान पारां इन ॻाल्हि जो इशारो ॾिनो वियो आहे त जॾहिं तालिबान हिन वक़्तु फ़तह हासिल कनि पिया, फ़तह जो यकीन आहे तालिबान खे, त उन वक़्तु उहे हुननि जी ॻाल्हि छो ॿुधंदा। उन वक़्तु ॻाल्हि करणु घुरिजे जॾहिं उते नेटो ट्रूप्स ऐं अमरीकी फ़ौजूं मौजूदु हुयूं। हिन वक़्तु अफ़गान तालिबान अॻिते वधनि पिया। जेको गैस्चर मिले पियो मुसलसिल उहो तालिबान जी हिमायत जो पाकिस्तान तरफ़ां मिले पियो। छा इहो दुरुस्त आहे या जेका हिन वक़्तु सूरत हाल आहे अफ़गानिस्तान जी उन ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे अफ़गान मामलनि जा माहिर आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु डिफेंस एनालिस्ट आहिनि ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपका ब्रिगेड साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। बताइएगा जो इस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल हम मुसलसल देख रहे हैं, ज़ाहिर तालिबान तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और ये लग रहा है अब कि शायद कुछ दिनों का या कुछ हफ्तों का या फिर इसका इंतजार किया जा रहा है कि अमेरिका मुकम्मल तौर पर वहां से निकल जाए तो तालिबान काबुल तक आ जाएंगे। आप किस तरह से देख रहे हैं अफगानिस्तान की सूरत हाल को? जी बहुत शुक्रिया। जहाँ तक अफगानिस्तान के सूरत हाल का ताल्लुक है तो पॉलिटिकल तौर पर, डिप्लोमेटिक लेवल पर भी और मिलिट्री लेवल पर अंदर जो हालात है वो काफ़ी डिस्टर्बिंग है, जिसकी वजह से सारे जो अफगानिस्तान के नेबर्स हैं और इसके अलावा दुनिया के बाकी ममालिक, खुसूसी तौर पर चाइना और रशिया, इस बारे में परेशान भी हैं, मशवरे भी हो रहे हैं। और साथ साथ ये भी है कि अमेरिका जिस तरीके से निकल रहा है, तकरीबन 90% तो वो निकल चुका है और यूं समझ लो कि 31 अगस्त तक उनका मुकम्मल इनखला होगा। इस दौरान तालिबान ने पिछले 4-5 हफ्तों से पेशकदमी शुरू की और जिसके नतीजे में तालिबान ने जो अफगानिस्तान की राहदारियाँ थी ईरान के साथ, उज़्बेकिस्तान के साथ, ताजिकिस्तान के साथ, उनको उन्होंने कब्जे में ले लिया है और साथ साथ वो वाखान कॉरिडोर और इसके अलावा स्पिन बुलदक को भी उन्होंने, जो पाकिस्तान के साथ क्वेटा चमन बॉर्डर होता है वहां पर, उसको भी कब्जा कर लिया है। इसका मतलब ये है कि तालिबान ने अफगान हुकूमत के गिर्द अपना दायरा तंग कर दिया है और उनके जो बैरूनी रास्ते इस्तेमाल होते आने जाने के लिए उनको उन्होंने बंद कर दिया और साथ साथ पड़ोसी ममालिक को ये पैगाम दिया है कि हम ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन जिस तरीके से अमेरिका से हमने वादा किया है कि ये किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि डिप्लोमेटिक तौर पर
वो रशिया भी गए थे, ईरान भी गए थे, और इसके अलावा बाकी ममालिक के साथ भी उनके इस तरह राब्ते हैं। अब दूसरी बात यह आ जाती है कि क्या जिस तरह आपने बताया कि वो काबुल पर चढ़ दौड़ेंगे, मेरे ख्याल में कि फिलहाल नहीं, इसलिए कि तालिबान इस गेम्स को जो इन्होंने हासिल किया है, इसको कंसोलिडेट किए हैं, और इसको कंसोलिडेट करने के लिए उन्होंने 90 डेज का एक सीज फायर का, जो पहले अफगान हुकूमत चाहता था और उसके लिए बहुत ज्यादा कोशिश करता, उसको एक्सटेंड, उसको ऑफर किया है। और उसमें वो कहते हैं कि आप हमारे जो 7,000 मजीद कैदी हैं उसको रिहा कर दे, और अक़वाम मुत्तहिदा के ब्लैक लिस्ट से हमें निकाल दे। तो फिर उसके बाद ये 90 डेज का जो सीज फायर होगा, ये दोनों फरीकों के दरमियान इस पर अमल दरामद होगा। इसका मतलब ये है कि तालिबान को कोई जल्दी नहीं है अशरफ गनी की हुकूमत को, स्पेशली काबुल को लेने के लिए। दूसरी बात यह है कि काबुल की हुकूमत के जो रास्ते थे बंद करने से, ताकि काबुल को अफगानिस्तान की हुकूमत मोस्टली बैरूनी या जो पड़ोसी ममालिक है, और स्पेशली पाकिस्तान या ताजिकिस्तान या उज़्बेकिस्तान, उधर से डिपेंडेंट है। उन डिपेंडेंसी को उन्होंने चोक कर दिया, और हमने ये भी देखा कि बहुत सारे ऑयल टैंकर्स उन्होंने खाली कर दिए, ताकि उनका जो मोबिलिटी है वो कमजोर अफगान हुकूमत की। दूसरी बात उन्होंने ये कर दी है कि साथ साथ डिप्लोमेटिक सतह पर वो तो बात कर रहे हैं, लेकिन साथ इंडिया का या गेम स्पॉइलर का जो किरदार है उस पर भी बात हो सकती है। लेकिन लगता यूं है कि पाकिस्तान को, क्योंकि अभी जो बातचीत उज़्बेकिस्तान में हो रही थी, और उसने अशरफ गनी ने पाकिस्तान पर इल्जाम लगाया कि इनका जो रोल है वो नेगेटिव है, वो पॉजिटिव नहीं है। तो उस पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जवाब दिया कि बड़ी अफसोस की बात है और बड़ी अनफेयर बात है कि पाकिस्तान ने अभी तक जो किरदार अदा किया है पीस प्रोसेस में, तालिबान को फैसिलिटेट करने में, और पीस के लिए ज्यादा से ज्यादा मौके पैदा करने के, इस किस्म का किरदार किसी का भी नहीं है। और दूसरा, अफगानिस्तान के मसले का हल बातचीत है और मुआहिदा है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि अफगानिस्तान के मसले का हल जंग में नहीं है, और ये आखिरी बात होगी अगर कोई वहां पर, खुसूसन पाकिस्तान की तरफ से, कि वहां पर कोई कन्फ्लिक्ट चाहेगा, वहां पर कोई जंग जदल। और तीसरा, हमें खदशा है कि जो 30 लाख अफगान रिफ्यूजीज है, इसके अलावा मजीद आने का हमें खतरा है, जो हमारे मईशत ब्रिगेड साहब थोड़ा सा ये आगाह कीजिएगा। ज़ाहिर है जो सूरत हाल, आप पूरा सिनारियो इस वक्त हमारे सामने रख रहे हैं, अब अफगानिस्तान की सूरत हाल को गुज़िश्ता कुछ दिनों से अगर देखा जाए, जिस तरह से तालिबान आगे बढ़ रहे हैं और मुसलसल वो मजीद इज़ला पर कब्जा कर रहे हैं अपना, तो इस पूरी सूरत हाल में वहाँ पर हमने एक चीज़ देखी, अगर वहाँ पर निज़ाम होगा तो वो पहले से ज़्यादा तब्दील होगा, जो पहले तालिबान वहाँ पर हुकूमत कर चुके हैं। और अब ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि मुख्तलिफ अज़ला में उसी निज़ाम को लागू करने की कोशिशें भी हो रही हैं। हालांकि ये बड़े पैमाने पे नहीं हो रही, क्योंकि फिलहाल ये देखा जा रहा है कि मुकम्मल तौर पर इनखला हो जाए गैर मुल्की अफवाज का, और उसके बाद कोई चीज़ तय पा जाए तो फिर ही कोई चीज़ आगे बढ़ेगी। तो वो हम पुराना वाला सिलसिला अफगानिस्तान में दोबारा देख रहे हैं, मुख्तलिफ अज़ला से ये खबरें भी आ रही हैं। देख लो, जहां तक तालिबान का 86 से लेकर 2001 तक जो रूल था, उसमें 3-4 चीजें हमने देखी थी। ठीक है कि बैरूनी मीडिया और इसके अलावा बाकी जो वेस्टर्न स्टैंडर्ड्स है, उसके लिहाज से जो वहां पर औरत है, जाहिर है वो तो उस किस्म की नहीं है जो वेस्टर्न कंट्रीज में है। वहां पर जो डेमोक्रेसी के हालात है वो ऐसे नहीं है जो बाकी डेवलप कंट्रीज में या जमहूरी हुकूमतों में है। वहां पर जो कल्चर है वो मोस्टली ट्राइबल है, और वहां पर जो पर्दे का रिवाज है, तो ये नहीं कि वो इस्लाम की वजह से, बल्कि वो उनके कल्चर में भी शामिल है। और तीसरी बात यह आ जाती है कि वहां पर वुमन कितना एजुकेटेड है, एजुकेशन का क्या हाल है, सेहत के मराकज का क्या हाल है, बाकी जो उनका डेवलपमेंट का जो ग्राफ है तो काफी नीचे है। उसको जब हम देखते हैं और उस पर वो स्टैंडर्ड अप्लाई करते हैं जो वेस्टर्न कंट्रीज में है,
تو یہ انفیئر ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ طالبان نے ابھی تک جن علاقوں پر قبضہ کیا ہے وہاں پر جو اسکول ہے وہ اسی طریقے سے چل رہے ہیں. نہ انہوں نے جو بچیوں کے اسکول ہیں یا کالجز ہیں ان کو بند نہیں کیا ہوا ہے, نہ استادوں کو روکا ہوا ہے کہ وہ ادھر جائیں. تیسرا جو صحت کے مراکز ہیں وہ بھی اسی طرح چل رہے ہیں. اور چوتھی بات یہ ہے کہ افغانستان میں اسپیشلی کیونکہ افغان جہاد کے بعد وہاں پر اسلحہ بہت زیادہ ہو چکا تھا, ڈرگ بہت زیادہ ہو چکا تھا, اور انٹرنیشنل لیول پر اس سے بڑا خطرہ بھی تھا. بریگیڈیئر صاحب تھوڑا سا آپ اس حوالے سے بھی بتائیے گا, جو آج عمران خان صاحب نے بھی بات چیت کی ہے, انہوں نے بھی یہی بتایا ہے کہ اس وقت افغان طالبان سے کوئی بات نہیں کر رہا تھا جب وہاں پر نیٹو ٹروپس اور امریکہ موجود تھا. اس وقت جب طالبان کو فتح کا یقین ہے تو اس وقت مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے, حالانکہ جو طالبان ہیں وہ ہمیں اپر ہینڈ نظر آتے ہیں. پاکستان کی جو اب ہم پالیسی دیکھ رہے ہیں, جیسے آپ نے بھی ذکر کیا اشرف غنی کے حوالے سے, اور ظاہر ایک وفد آنا تھا پاکستان اور افغان حکومت نے فی الحال اس کو ڈیلے کیا ہے اس معاملے پر, اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل افغان حکومت اور بھارت کا بھی کسی حد تک رابطہ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو کیا اب یہ مکمل طور پر سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان اس وقت طالبان کے ساتھ ہے؟ میرے خیال میں کہ جو طالبان کا رویہ ہے یا ان کا طریقہ کار ہے, جس تیزی سے انہوں نے ان علاقوں پر قبضہ کر لیا اور اشرف غنی حکومت کو کافی حد تک کمزور کر لیا, تو ہمیشہ جنگوں کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جو درمیانی پیریڈ ہوتا ہے اس میں دونوں فریق جو ہوتے ہیں اپنی پوزیشن کو مستحکم بناتے ہیں اور پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو یہی افغانستان میں بھی رہا, لیکن اس میں طالبان کا پلہ بالغ رہا اور اشرف غنی کی حکومت پر دباؤ زیادہ پڑا, جس کی وجہ سے یہ جو جس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو وائلنس میں زیادتی آئی اور حکومت اور جو اس کے علاوہ جو پڑوسی ممالک ہیں وہ پریشان ہو گئے, یہاں تک کہ امریکہ بھی کیا یا چائنا رشیا بھی کہ اس کا کیا بنے گا. ظاہر ہے انہوں نے تو بکس کو یا جو بک کو پاس کر دیا کہ ریجنل ممالک اس کو سنبھالیں گے. امریکہ تو نکل جائے گا کیونکہ 90% نکل چکا ہے, تھوڑا سا باقی ہے. اب بات یہ آ جاتی ہے کہ آیا طالبان کے لیے کیا سوٹ کرتا ہے اور اشرف غنی کو کیا سوٹ کرتا ہے. اشرف غنی کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ جس طریقے سے پہلے اس کا ٹیکٹس تھا کہ طالبان کے ساتھ اس نے 3 دفعہ بات چیت کو ڈیلے کرایا. ایک تو انہوں نے صدارت کا عہدہ 5-6 مہینے لیٹ لیا, پھر اس کے بعد انہوں نے جو دوحہ معاہدہ ہوا تھا طالبان اور امریکہ کا, اس کے 10 دن بعد بات چیت شروع ہونی تھی, اس کو بھی 5 مہینے ڈیلے کر دیا. پھر اس کے بعد درمیان میں جب بائیڈن کی حکومت آ رہی تھی تو اس دن تقریباً 3 مہینے انہوں نے ڈائیلاگ نہیں کیا, اور ابھی دوبارہ ڈائیلاگ جو ہے وہ سٹال کر رکھا ہے. اور ابھی پاکستان میں وفد آ رہا تھا, اس کو بھی انہوں نے سٹال کر دیا. تو لگتا یوں ہے کہ اشرف غنی حکومت اپنے لیے دوام چاہتا ہے تھا, اس کی جو اقتدار ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ عرصہ تک چلے. اس کا پولیٹیکل سٹیکس کم ہے افغانستان میں, جبکہ عبداللہ اور اس کے علاوہ جو باقی لوگ ہیں جو پاکستان آ رہے تھے, جس میں قانونی بھی شامل ہے, گلبدین حکمتیار بھی شامل ہے, اس کے علاوہ اتانور بھی شامل ہیں, اور بہت سارے فریق ہیں جو اس میں شامل ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ ایک اشرف غنی کی حکومت پر ایک دباؤ تو پڑنا تھا. اس کو بھی انہوں نے ڈیلے کر دیا کہ ہم دوحہ جا رہے ہیں اور ادھر بات چیت کے لیے جا رہے ہیں یا کنسلٹیشن کے لیے. دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ اگر وہ اس کو ڈیلے کر رہا ہے تو اس ڈیلے کا اس کا مقصد کیا ہے. ایک تو اس کے اقتدار کا دوام ہے, دوسری بات وہ یہ طالبان پر میرے خیال میں اس سے ایک مسٹیک کمٹ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ تنگ آ کر افغانستان پر حملے شروع کر دے, اس کے اسپیشلی کابل پر, اور وہ بزور بازو یا بندوق کے زور پر افغانستان ٹیک اوور کر لے, تو پھر طالبان کے لیجیٹیمیسی کا مسئلہ ہوگا. ان کے انٹرنیشنل لیول پر ریکگنیشن نہیں ہوگی. ان کے جو 7,000 یا 10,000 قیدی ہے وہ بھی ہمارے قبضے میں ہوں گے ایکسچینج کے لیے یا دباؤ ڈالنے کے لیے. اور اگلی بات یہ بھی ہوگی کہ طالبان افغانستان میں جو بھی حکومت ہوگی تو اس کی جو
कंप्लीट होल्ड होगा, और वो तालिबान के हाथ में नहीं होगा बल्कि नॉन स्टेट एक्टर्स भी उसमें एक्टिव होंगे। जिस तरीके से वो लोगों को मलेशिया बना रहे हैं, उनको आम कर रहे हैं, उसको भी वो इस्तेमाल करें, तो एक खाना जनी जैसी सूरत हाल होगी। और ये बड़ी खतरनाक बात है। लेकिन बहरहाल इक़्तिदार के लिए हमने देखा है अफगानिस्तान में पहले भी मुआहिदा हुए, मक्के में मुआहिदा हुआ है, और उसके बावजूद इक़्तिदार के लिए उन्होंने जंग को और आपस में लड़ने को तरजीह दी बनिस्बत उस पर अमल दरामद करने की। ज़ाहिरी तौर पर तालिबान इससे की जहाँ तक हालात मजीद खतरनाक हो सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। अफगानिस्तान में सूरत हाल ख़तरनाक थे पई ऐं जीअं सूरत हाल हिन वक़्तु नज़र अचे पई, पाकिस्तान वफ़द अचिणो हो पर अफ़गान हुकूमत पारां फ़िलहाल उनखे डिले कयो वियो आहे। इहो ॿुधायो वियो आहे त दुआ में ॻाल्हियूं हलंदड़ आहिनि। उहो वफ़द असां चाहियूं पिया त वधीक उन में माण्हू शामिल हुजनि। ईद खां पोइ उहो वफ़द ईंदो ऐं फ़िलहाल जेके ॻाल्हियूं पाकिस्तान में सुभाणे थियणियूं हुयूं अफ़गान तालिबान ऐं हुकूमत विच में, उन्हनि खे मुलतवी कयो वियो आहे ऐं कारण इहो ई आहे त अफ़गान हुकूमत फ़िलहाल उन्हनि खे डिले कयो आहे। पाकिस्तान मुकमल तौर ते हिन वक़्तु नज़र अचे पियो जेके ॻाल्हियूं थियनि पियूं तालिबान जे हवाले सां सॉफ्ट कॉर्नर वारी पॉलिसी पाकिस्तान अंदरि नज़र अचे पई। वफ़ाक़ी हुकूमत वाज़े तौर ते इहो ॿुधाए पई, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान बि हिन जो ज़िक्र करे चुको आहे। इन ख़्याल पाण प्रोग्राम में ज़िक्र कंदासीं ताज़ो ई मुल्क में थींदड़ बारिशुनि जे हवाले सां, उन खां पोइ कराची में थींदड़ सियासत जे हवाले सां। वक़्तु आहे ब्रेक जो, असां सां गॾु हुजो। प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर भलीकार। प्रोग्राम जे हिन हिसे में पाण ज़िक्र कंदासीं बारिशुनि जे हवाले सां। मानसून जी शुरूआति सॼी सिंध में थी चुकी आहे। सिंध जी राजधानी कराची में सियासत जी शुरूआति काल्ह जीअं ई मानसून जी शुरूआति थी त उन खां पोइ उहा बि थी चुकी आहे। ऐं हर साल जी आहे, हिन साल बि जेको असुलु मसइलो आहे, असुलु मामिलो आहे, उन तरफ़ को बि ध्यानु न पियो ॾिए। हालांकि गुज़िरियल साल इहो वाइदो कयो वियो, इहो ॿुधायो वियो हो त हाणे शहर जी बहितरी जे लाइ सभु जेके बि स्टेक होल्डर्स आहिनि, खणी पोइ शहरी सूबाई हुकूमत, वफ़ाक़ी हुकूमत या इदारा हुजनि, उहे गॾिजी वेहंदा ऐं शहर जी बहितरी जे लाइ कमु कयो वेंदो। पर उहो हिन वक़्त ताईं नज़र नथो अचे। जेको मजमूई तौर ते कराची शहर अंदरि सभ खां वॾो मसइलो आहे, उहो आहे इंतिज़ामनि जो। इंतिज़ाम केतिरा वफ़ाक़ी हुकूमत वटि आहिनि, वफ़ाक़ी इदारनि वटि आहिनि, कंट्रोलमेंट्स वटि आहिनि। कुझु जा जेके इंतिज़ाम आहिनि उहे सिंध हुकूमत जे अंदरि अचनि था, कुझु जा DMCs जे अंदरि अचनि था, कुझु जा KMCs जे अंदरि अचनि था। त उन जी जेका सॼी तनक़ीद आहे उहा आख़िर में अची बीहे थी सूबाई हुकूमत जे मथां, ऐं पोइ हिकु तनक़ीद जो डिघो सिलसिलो शुरू थिए थो। ऐं असां पोएं साल बि ॾिठोसीं जेके ख़ासि तौर ते अपोज़िशन जा मेंबर हुआ ऐं नेशनल मीडिया हुई, उहे साम्हूं आया ऐं उन्हनि पारां कहिड़े तरीक़े सां ॿोली ॻाल्हाई वई ऐं मुख़्तलिफ़ मुतालबा थींदे बि असांखे नज़र आया। सभई मामला आहिनि, ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे मोहम्मद तोहिद साहब, असां सां गॾु आहिनि। पाण अर्बन प्लानर आहिनि, कराची जे इंफ्रास्ट्रक्चर जे हवाले सां बहितर ॼाणनि था। मोहम्मद तोहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर जी बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। अब शुरुआत हम थोड़ा सा कर लेंगे कराची के निज़ाम के हवाले से। अब ये बताइएगा, जो इस वक्त हमें कराची नज़र आ रहा है और इंतज़ामी तौर पर हम देखते हैं कि हमेशा से झगड़े होते हैं, चाहे वो शहरी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो या फिर वफाकी हुकूमत हो, मुख्तलिफ औक़ात में एक दूसरे के खिलाफ बयानात आते हैं। इस वक्त जो कराची शहर है उसका जो कंट्रोल है वो कितना शहरी हुकूमत के पास है और वफाकी हुकूमत के पास है या फिर सूबाई हुकूमत के पास है, ये थोड़ा सा नाजरीन के लिए क्लियर कीजिएगा। देखिए, अगर हम लैंड कंट्रोल की बात करें तो इस वक्त जो है शहर कराची में तकरीबन 18 या 19 के करीब जो है वो लैंड ओनिंग एजेंसीज हैं जिनके पास कराची की लैंड का कंट्रोल मौजूद है, जिसमें हमारे पास जो कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है उसके पास सिर्फ और सिर्फ जो है 35% ऑफ कराची जो है उसका लैंड कंट्रोल KMC के पास है। जबकि इसके अलावा दीगर जो एजेंसीज़ हैं, जैसे कि 6 कैंटोनमेंट एरियाज़ हैं शहर कराची में, इसके अलावा फेडरल एंटिटीज़ हैं जिसमें फेडरल क्वार्टर्स से लेकर आपका पोर्ट अथॉरिटीज़ हो गई, पाकिस्तान रेलवे हो गई, इस तरीके से फिर वो प्राइवेट सोसाइटीज़ अलहदा हैं। तो इस तरीके से कराची में लैंड कह लें गवर्नेंस जो है वो बहुत ही
ایک کمپلیکیٹڈ طرح کا جو پیٹرن ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. دوسری طرف اگر ہم بات یہ کریں کہ کراچی میں چونکہ اربن فلڈنگ اور رین کی ہم بات کرتے ہیں تو جو کراچی میں جو اسٹارم واٹر ڈرینز ہیں ان کی بھی جو کہہ لیں آپریشن اینڈ مینٹیننس کا سلسلہ ہے وہ بھی بڑا جو ہے وہ کمپلیکس سا نظر آتا ہے کہ شہر کراچی میں اگر ہم کہتے ہیں کہ 41 سے 43 جو میجر اسٹارم واٹر ڈرینز ہیں اس کی آپریشن اینڈ مینٹیننس کی ذمہ داری کے ایم سی کے پاس ہے. لیکن چونکہ وہ ہم ان کو خود کال کر رہے ہیں اور جب ہم ذمہ داری دے رہے ہیں تو ہم کے ایم سی کو کہہ رہے ہیں جی دیز آر دا اسٹارم واٹر ڈرینز اور اس کی ذمہ داری آپ کے پاس ہے. تو وہ اسٹارم واٹر ڈرین کی اگر ہم ڈیفینیشن دیکھیں تو وہ تو یہ نظر آتی ہے کہ جب بارش ہوگی تو اس میں پانی ہوگا. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شہر کراچی کا تمام سیوریج بھی اس میں انلیٹ کر دیا گیا. شہر کراچی کا 50% جو کچرا ہے وہ بھی انہی نالوں میں جا رہا ہے. تو اس طرح تو پھر یہ صرف کے ایم سی کی ذمہ داری نہیں بچتی بلکہ یہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی بھی برابر سے ذمہ داری ہے. اور اس کے علاوہ جو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے کیونکہ سالڈ ویسٹ انہی کا ڈومین ہے اور یہی سالڈ ویسٹ جو ہے ان نالوں میں جا رہا ہے تو ان کی بھی برابر کی رسپانسبلٹی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم اس سے لوور اسکیل پہ بات کریں جو شہر کراچی کے تقریباً 500 سے زائد چھوٹے نالے ہیں ان کی ذمہ داری ڈی ایم سیز کے پاس تھی پہلے اور اب چونکہ ڈی ایم سیز موجود نہیں ہیں تو اب یہ ذمہ داری جو ہے اس وقت جو ایڈمنسٹریٹرز ہیں جو کہ عام طور پہ اسسٹنٹ کمشنرز ہیں ٹھیک ہے ان کے پاس یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو لک آفٹر کریں. لیکن ہمیں مختلف اسٹیج پر جب ہم لوکل اسکیل پہ خاص طور پہ دیکھتے ہیں تو ہمیں کوئی ایسا سلسلہ نظر نہیں آ رہا کہ چھوٹے نالوں کی صفائی کا بہت بہترین انتظام کیا گیا ہو. کچھ حد تک صفائی ضرور ہوئی ہے لیکن ہمارے یہاں صفائی کا ایک خاص پیٹرن بنا دیا گیا کہ اگر چھوٹے نالوں سے جو سلج ہوتا ہے اور جو کچرا ہے وہ نکالا جاتا ہے وہ کئی دنوں تک جو ہے وہ انہی نالوں کے سائڈ پر جو ہے وہ ڈمپ رہتا ہے اور اگر اس درمیان میں بارش ہو جائے تو واپس وہ تمام بہہ کر جو ہے وہ انہی نالوں میں چلا جاتا ہے. اچھا تو صاحب تھوڑا سا ایک پوائنٹ کلیئر کیجئے گا. ظاہر ہے ہم دیکھتے ہیں اس پر سیاست ہوتی ہے اور جب بھی ظاہر بارش ہوتی ہے تو اس کے بعد ایک ہم لمبی بحث دیکھتے ہیں حکومتوں کے بیچ میں چاہے وہ حکومت ہو یا اپوزیشن ہو. اس وقت جو پورا بلیم ہے پچھلے سال بھی ہم نے دیکھا تھا بارش کے بعد وہ گیا تھا سندھ حکومت کے اوپر اور اس وقت بھی تقریباً یہی صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے. کل سے یہ شروعات ہو چکی ہے حالانکہ اس سے پہلے شروعات ہو چکی ہے گورنر صاحب کے اس لیٹر سے اور اپوزیشن کی اس تنقید سے پھر ایم کیو ایم کے جو مطالبات ہیں. کیا اس کی پوری ذمہ داری جو بھی شہر میں ہوتا ہے بارش کے بعد ظاہر پچھلے سال تو وعدے کیے گئے تھے اس کے باوجود ہم نے دیکھا کل جو بارش ہوئی ہے حالانکہ اتنی بہت زیادہ بارش نہیں تھی اس کے باوجود بھی روڈوں پر ہمیں پانی نظر آئے تھے اس کی پوری ذمہ داری سندھ حکومت پر ڈالنا یہ درست ہے؟ دیکھیں یہ تو خیر بالکل پولیٹیکلی جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ تو ہمیں بھی شہر کراچی میں نظر آ رہا ہے اور پولیٹیکل بلیم جو گیم ہے وہ الگ پیٹرن پہ کام کرتا ہے. ہم چونکہ ریسرچرز ہیں تو ہم اس کو ذرا ٹیکنیکلی دیکھتے ہیں کہ ٹیکنیکلی یہ چیزیں کس طرح کام کرتی ہیں. دیکھیں کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی ذمہ داری ہے کہ وہ شہر کراچی میں جو سیوریج کا نظام ہے اس کو بہتر کریں. اگر کہیں گٹر اوور فلون ہوتے ہیں ٹھیک ہے نا تو یہ ذمہ داری کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی. اسی طرح بڑے نالے اگر اس کے ساتھ مسئلے ہیں بڑے نالوں کے ساتھ میں تو وہ چونکہ ڈائریکٹلی ہم نے ذمہ داری کے ایم سی کو دی ہوئی ہے تو یہ ذمہ داری ان کے پاس آتی ہے. چھوٹے نالے جو ہیں وہ اس وقت چونکہ جو ایڈمنسٹریٹر شپ کا نظام ہے ڈی ایم سی کے جو چیئرمین تھے ان کی جگہ پر تو وہ بھی ڈائریکٹلی جو ہے وہ کمشنری نظام کے ڈومین میں آ جاتی ہے تو وہ ایک سلسلہ ہے. تو اس طرح اگر ہم اوور آل دیکھتے ہیں تو یہ اس وقت تمام محکمے جو ہیں کیونکہ لوکل گورنمنٹ کا نظام موجود نہیں ہے اور تمام محکمے جو ہیں وہ ڈائریکٹلی سندھ گورنمنٹ کو رپورٹ کر رہے ہیں. تو کلیکٹیولی اگر اس طرح دیکھا جائے تو وہ کیونکہ وہ تمام محکمے سندھ گورنمنٹ کو رپورٹ کر رہے ہیں تو اس ٹیکنیکل بنیادوں پر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی بالکل کیونکہ رپورٹ وہیں کیا جا رہا ہے تو وہاں سے کس حد تک مانیٹر کیا جا رہا ہے اور کس حد تک پوچھا جا رہا ہے تو اوبویسلی پھر یہ اس انداز میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں بالکل کہ اس تمام جو پروسیجر ہو رہا ہے اس میں چیک اینڈ بیلنس رکھنا سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اب تو صاحب تھوڑا سا یہ بھی آگاہ کیجیے گا جو اس وقت کراچی کی صورتحال ہے اور کل کی بارش کا بھی میں نے ذکر کیا کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کسی حد تک کوئی تیاری ہوئی ہے؟ بڑے نالوں کے حوالے سے تو بتا دیا کہ 2022-23 تک ہو جائیں گے. شارٹ ٹرم کوئی پلاننگ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ جو یہ بارش ہے اس کو کراچی فیس کر سکے؟ دیکھیں میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا تھا آپ کے پروگرام میں ذکر ہوا تھا کہ بالکل یہ جو پلان بن رہے ہیں تینوں نالوں کے ساتھ میں یہ لانگ ٹرم پلاننگ ہے ٹھیک ہے نا. شارٹ ٹرم پلان کوئی بھی نہیں ہے.
ایون اگر آج بھی ہم ڈائریکٹلی ہم کے ایم سی وزٹ کریں، آپ کے ساتھ چلیں، ہم جائیں اور ہم پوچھیں جی ٹھیک ہے کے ایم سی کے پاس ٹوٹل 12 سے 14 ڈی واٹرنگ پمپ ہیں جو کہ پورے شہر کے لیے قطعاً ناکافی ہیں، ٹھیک ہے، جو پانی کو سیکشن کر کے ایک جگہ سے وہاں سے ہٹا کر دوسری جگہ جو ہے وہ کہیں نالوں میں یا قریبی کہیں جگہ پر جو ہے وہ پھینکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب سوال یہ آتا ہے کہ ہم تیاری کی بات کر رہے ہیں، شارٹ ٹرم پلان کی بات کر رہے ہیں، کیا کے ایم سی کو جو ہے وہ ڈی واٹرنگ پمپ دیے گئے بڑی تعداد میں؟ کیا کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ نے اپنے جو ریسورسز ہیں اس میں اضافہ کیا ہے، یا ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ جی دیگر جو ادارے ہوں، چاہے وہ ویلفیئر آرگنائزیشن ہو، جس طرح پچھلے دنوں میری کچھ ویلفیئر آرگنائزیشن جو کہ شہر کراچی میں ڈیزاسٹر اینڈ رسک مینجمنٹ پہ کام کر رہی ہیں، ان کے ساتھ اسی رین ایمرجنسی پر کافی طویل میٹنگز ہوئی ہیں، جس میں مجھے یہ نظر آیا واقعتاً کہ یہ جو این جی اوز ہیں یہ پھر بھی ایک پرو ایکٹیو اپروچ رکھ رہی ہیں، جس میں ذکر کروں گا الخدمت فاؤنڈیشن کا اور فیضان گلوبل ریلیف فاؤنڈیشن کا اور جو ہے ڈیلیور کراچی فورم کا، کہ یہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے مختلف طرح کے جو ایکوپمنٹ ہیں جو رین ایمرجنسی میں، ریسکیو میں، ریلیف میں کام آتے ہیں، اور ہیوی مشینری تک جو ہے وہ یہ خرید رہے ہیں، اور بلکہ مختلف شہر کراچی کے ایریاز میں ڈپلائڈ کرنے کی تیاری، والنٹیئرز کی تیاری، یہ ہمیں اس اسکیل پہ تو نظر آ رہی ہے، لیکن اگر گورنمنٹ اسکیل پہ کوئی کام ہو رہا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں، موسٹ ویلکم، اچھی وہ بات ہے۔ ظاہری طور پر ہمیں اس میں کوئی سنجیدگی نظر نہیں آ رہی۔ بہت شکریہ محمد توحید صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ کراچی میں برساتن کا پوئی سیاست جی شروعات میں ظاہری طور تے کالا کھائیں تھی چکی ہے، ان دوران ہی اساں ڈٹھو سی تنقید جا جے سلسلہ ہوا وہ شروع تھیا، ایک تنقید جیکا کرن گھرجے اگر حکومتن جی نااہلی ہے ان تے، پر ان کھاں کم ہتے ودندے اساں کے ہر بھیرے نظر اچے تھو، ان دوران اساں یہ بھی ڈسوں تھا تو کراچی کے حوالے سے مختلف مطالبہ بھی تھین تھا۔ پان پروگرام میں ذکر کرنا سی بیریا ٹاؤن کے حوالے سے وقت بریک دوستہ سا گھٹ رہے پروگرام میں کبیرو بیر بھلی کار ذکر کنداسی بحریہ ٹاؤن جے کیسن جے حوالے سے۔ دہشت گردی ٹوڑ عدالت بحریہ ٹاؤن کیسن میں جسکم چیئرمین سنان قریشی، امجد میسر، الہی بخش بکک سمیت 150 اگواڑن کارکنن جی ہک کیس میں ضمانت منظور کرے چھڑی ہے۔ کراچی جی دہشت گردی ٹوڑ عدالت میں کومپرست اگواڑن جی ضمانت واری درخواست تے اج بدھنی تھی۔ عدالت جسکم چیئرمین سنان قریشی، امجد میسر، الہی بخش بکک سمیت 150 کومپرستن کارکنن جی ہک کیس میں 20,000 روپین جی کاغذن عوض ضمانت منظور کی ہے۔ عدالت بن کیسن میں ضمانت لائے داخل درخواستن تے بدھنی کندے جانچ آفیسر متھا کاوڑ جو اظہار پن کیو۔ عدالت جانچ آفیسر کے حکم ڈنو تا اجی پولیس پیپر جمع کرائے ونجن۔ پولیس پارا کاغذ جمع کرائن لائے صبحانے تائیں جی مہلت گھری وئی ہے۔ عدالت ودیک بدھنی صبحانے تائیں ملتوی کرے چھڑی ہے۔ ان کھا سندھ ہائی کورٹ بحریہ ٹاؤن آڈو دھرنے بعد ہکی واقعے جو 22 ایف آئی آروں داخل تھیण خلاف درخواست تے جانچ آفیسر کا پن اگ بھرائی رپورٹ طلب کرے ورتی ہے۔ ہن وقت تائیں 150 کا متھے کارکن گرفتار تھیل ہیں، جیکا سازش 6 جون تے کئی وئی۔ ان بعد سندھ حکومت پارا یہ بدھایا ویو تے حملے میں ملوث مانن کے گرفتار کیا ویندو، پر ان جے برعکس اساں کے نظر یہ پہ اچے ابتڑ تھیندو تے جیکے کارکن ہیں جیکے تے گرفتار کیا ویا ہوا اوے انن کے نہ آزاد کیا ویا ہے، اوے جیکے پرامن کارکن ہوا اوے ہن وقت تائیں جیلن میں پیل ہیں۔ ان سان گڈو گڈ حکومت پارا یہ بھی بدھایا ویو ہو تے پرامن جیکے کارکن ہوندا انن کے آزاد کیا ویندو۔ سعید غنی پارا پریس کانفرنس میں یہ بھی بدھایا ویو تے ایم کے ملوث ہے، ان باوجود گرفتار کارکنن جو ہن وقت تائیں ونگار وہی پہ ونجے۔ ملک ریاض جی ونگار ہر پاسے کھاں وہندے اساں کے نظر اچے پئی۔ ہن وقت تائیں 150 کھاں متھے کارکن گرفتار ہیں، جڑی بڑی پہریاں 8 جیکے نوجوان ہوا انن کے آزاد پن کیا ویو ہو۔ جڑے تو ان کا علاوہ افسوسناک گالی ہے تے جیکے گرفتار تھیل ہیں انن جو اگر ضمانتوں کچھ کیسن ماں تھین تھیوں تے ان بعد ودیک کیس انن تے داخل کیا پہ ونجن، اوے جیکے
वधीक केस दाख़िल थियनि पिया, उन्हनि में नामालूम माण्हुनि में जेके अॻी केस दाख़िल थियल आहिनि 10,000 जे लॻभॻि जेके कारकुन नामालूम ॼाणाया विया हुआ, उन्हनि में उन्हनि खे विधो थो वञे ऐं वधीक हू जेल जूं अज़ियतूं भोगनि था। हिन वक़्त ताईं जेको ही मामिलो आहे, इन ते सिंध हुकूमत ते सिधियूं सयूं आङुरियूं खॼनि पियूं। सिंध हुकूमत का इन बाबति पेशरफ़्त रिपोर्ट हिन वक़्त ताईं अवाम जे साम्हूं, सिंध जे माण्हुनि जे साम्हूं न आहे आणे सघे। सिंध जे मुख़्तलिफ़ शहरनि मां गिरफ़्तार थियल कारकुननि जी आज़ादी जे लाइ रोज़ बुनियाद ते एहतिजाजनि जो सिलसिलो पिणु जारी रहे थो। इन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे ऐं सिंध लीगल एड जा अॻवान आहिनि, सीनियर वकील आहिनि मोहम्मद ख़ान शेख साहब। साईं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मिलाद साहब, ख़ुश आहियो। सर वॾी महिरबानी अवांजी। शेख साहब ॿुधाइजो जेका अॼु ज़मानत थी आहे, सभ खां पहिरियां उहे तफ़सील नाज़रीन जे साम्हूं रखिजो ऐं उन सां गॾोगॾु हिन वक़्तु केसनि जी छा पोज़ीशन आहे अदालतुनि में? अॼु सुनान कुरैशी, इलाही बख्श बिकट, अमजद मयसर, दीदार शाम समेत 150 खां मथे सियासी असीरनि जी FIR नंबर 258 जंहिंमें सभु नॉमिनेट हुआ, उन्हनि में ज़मानत जी दरख़्वास्त मंज़ूर थी वई 20,000 रुपये जे मुचलकनि ते। जॾहिं त 2 केस ॿिया हुआ जिन में बि दाख़िल कईसीं दरख़्वास्त। हिकु जेका पहिरीं FIR आहे 257 ऐं ॿी 12 टाउन कटराई हुई। उन्हनि में पुलिस पेपर न अची सघिया। उन्हनि चयो त असां PG ऑफिस में चालान जे लाइ जमा कराया आहिनि, मगर असांखे जन इंतज़ारु कयो, असां आख़िर ताईं इंतज़ारु कयोसीं पर न अची सघिया, जंहिंजे करे सुभाणे उहा रखी वई आहे तारीख़। उन खां पहिरियां कल्ह माना ॿिया सभई 8 नौजवाननि जी दरख़्वास्त दाख़िल कईसीं, उहे थी विया, उहे आज़ाद बि थी विया। सो अॼु बि वरी असां तॾहिं ॿियनि जी लॻाईसीं। कुल टोटल 162 सियासी असीर जेल में आहिनि ऐं अल्लाह मालिक आहे, सुभाणे ॾिसी वठंदासीं। अच्छा शेख साहब, थोरो इन बाबति आगाह कजो। ज़ाहिर जॾहिं ही वाक़ियो थियो उन बाद जहिड़े तरीक़े जूं कार्रवायूं थियूं सिंध हुकूमत तरफ़ां, सिंध हुकूमत इहो वाइदो कयो हो त इन सॼे मामले जी जांच कई वेंदी ऐं उन बाद जेके मुलविस किरदार हूंदा उन्हनि खे गिरफ़्तार कयो वेंदो। हालांकि असां ॾिठोसीं उन बाद जहिड़े तरीक़े सां गिरफ़्तारियूं थियूं उहे हिन वक़्त ताईं अवां ॿुधायो पिया त गिरफ़्तार आहिनि, जिन मां कुझु जी काल्ह ज़मानत थी आहे। 8 नौजवाननि जो अवां ज़िक्र कयो। त जेका इन्वेस्टिगेशन पुलिस जी थी आहे या ख़ासि तौर ते जेके हिकु ॿियो मामिलो बि साम्हूं आयो हो त कंहिं बि हिकु वाक़े जी हिक खां वधीक FIR नथी थी सघे, उनजो हिन वक़्तु छा स्टेटस आहे? असल में हाणे ॾिसो, सिंध हुकूमत मुकमल तौर ते इन्हनि कौमपरस्त तंज़ीमुनि खे कुचलणु चाहे थी। उनजो रीज़न इहो बि आहे त हिननि पाण खोड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसूं कयूं, मुराद अली शाह कई आहे, सईद गनी कई आहे, तबा कॾहिं एमक्यूएम लंडन जी ॻाल्हि था कनि त उन्हनि इहे बाहियूं ॾिनियूं आहिनि। हाणे असां जॾहिं कोर्ट में आर्ग्यूमेंट करियूं था, असां चऊं था असांजो मौक़ुफ़ वरितो वञे, हाणे पुलिस असांजो मौक़ुफ़ वठे। हाणे असां उन ई ॻाल्हि ते था अचूं जेका चऊं था माना असांजी क्वाशमेंट पिटीशन लॻल आहे हाई कोर्ट में, जंहिंजो ऑर्डर 28 तारीख़ थींदो, 28 जुलाई ते। हाई कोर्ट डायरेक्शन ॾिनी हुई त सुप्रीम कोर्ट जी सुगरा बीबी केस मूजिबि माना हिकु वाक़े जो 2 FIR नथियूं थी सघनि। माना जेके 3 हिननि FIR कटियूं आहिनि उन्हनि खे अकॉर्डिंग टू लॉ हिकिड़ी FIR में तब्दील करणो पवंदो, पर ही जीअं पंहिंजी हथ धर्मी में लॻा पिया आहिनि ऐं सम्झनि पिया त माना जीअं कंदासीं तीअं कंदासीं। पर हिते असां वटि तमामु माहिर वकील असां सां गॾु आहिनि, जेके मुकमल तौर ते हर वक़्तु असांजी जेका टीम आहे न उनजा हिकिड़ा दोस्त फुल स्टडी में लॻा पिया हूंदा आहिनि, फुल लॉ कढण जी तयारी में हूंदा आहिनि। हिकिड़ा दोस्त का ॿियो कमु कंदा आहिनि, का टाइपिंग कंदा आहिनि। पर पहिरियों माना घणे वक़्त खां पोइ पहिरियां थींदो हूंदो, पर हिन दफ़े जेको असांजे दोस्तनि माना हिकिड़ो ॿधी इताद जो मुज़ाहिरो कयो आहे, उन में सभिनी वकीलनि, सभिनी जेके वकीलनि, हालांकि असां सां गॾु कराची बार जो प्रेसिडेंट नईम कुरैशी बि अदालत में हुयो। अॼु लीडिंग लाइ असांजो नईम कुरैशी हुयो जेको उर्दू स्पीकिंग आहे, पर उन शानदार आर्ग्यूमेंट कया। असद शाह राशदी समेत असां सभु मौजूदु हुआसीं। बाद में असद शाह राशदी उनखे ब्रीफ कयो वधीक कोर्ट खे, पर माना लीडिंग अॼु ऐं सुनान कुरैशी जे पारां हू आयो, नईम कुरैशी। सो हाणे जे बि हे तकलीफ़ ॾियनि था ओतिरा असां मुलज़िम थियूं था, असांजी वकीलनि जी ताक़त में इज़ाफ़ो ईंदो वञे थो।
डे बाय डे असांजो काफ़िलो तमामु घणो वधे थो। हिननि जहिड़ो हे ज़ुल्म कनि था, छो त कल्ह जेका हिकिड़ी जाती थी आहे, जाती जो जॾहिं ॾिठोसीं त असांखे ख़बर पई त 35 जॻह मां 32 जॻह सेंट्रल जेल मां, 3 जॻह लांडी जेल मां हिते आंदा जा मलीर कोट में उन्हनि खे FIR नंबर 260 ऐं 262 में हुनजी गिरफ़्तारी शो कई वई, असांखे ख़बर ई न हुई। अच्छा ऐं उन्हनि खे हितां वठी ऐं हितां हाज़िरी बि लॻी वई ऐं जेल वापसि वठी आहे। ॿिनि जे लाइ यकीनन अवां बेहतर कम कयो पिया ऐं सॼी सिंध अवां सां गॾु बीठल आहे इन मामले ते। ख़ासि तौर ते वकीलनि जो जेको कमु असांखे मुसलसिल नज़र अचे पियो, जीअं शेख साहब ॿुधाए पए त उन में रोज़ जे बुनियाद ते वाध थींदी पई वञे ऐं ज़ुल्म ऐं ज़्यादती जी इंतिहा इहा आहे जो जॾहिं ज़मानत जे लाइ कंहिं केस में अदालत में उन्हनि खे पहुचाए थो वञे त उन बाद वधीक कोर्ट में FIR कोर्ट कयूं थियूं वञनि, जंहिंखां पोइ उन्हनि जी ज़मानत बि नथी थी सघे, जंहिंजो मिसाल शेख साहब पारां ॾिनो वियो त काल्ह 35 ॼणनि जी ज़मानत थी सघे पई, पर उन बाद पुलिस पारां ॿुधायो वियो त हिननि ते त वधीक केस दाख़िल थियल आहिनि, जेके मजबूरी तौर ते 30 जे लॻभॻि केस दाख़िल कया विया आहिनि। उनमें केतिरनि ई माण्हुनि खे नामालूम ॼाणायो वियो आहे। जॾहिं उन्हनि खे कुझु केसनि मां ज़मानतूं थियनि थियूं त वधीक केसनि में उन्हनि खे ॼाणाए ऐं उन्हनि ते ही जेको ज़ुल्म ऐं ॾाढ जबर जो जेको सिलसिलो आहे उहो हिन वक़्त ताईं जारी आहे। ज़ाहिरी तौर ते सिंध हुकूमत ते ई सवाल उथनि था। सिंध जे मुख़्तलिफ़ शहरनि मां माण्हू गिरफ़्तार थियल आहिनि, उन्हनि जा जेके वारिस आहिनि उहे असांखे परेशान थींदे नज़र अचनि था, एहतिजाज कंदे नज़र अचनि था, पर सिंध हुकूमत इन बाबति न का जांच करे सघी आहे, नई का रिपोर्ट हिन वक़्त ताईं ॾेई सघी आहे। एतिरी हद ताईं जो अदालतुनि में बि का वाज़े तौर ते उते बि ॻाल्हि नाहे ॿुधाए सघी त आख़िरकार कहिड़ा हुआ या इन पुठियां जेके असुल किरदार हुआ उन्हनि खे कॾहिं गिरफ़्तार कयो वेंदो। इन प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी ॾियण ते पहुतो पंहिंजे मेज़बान मिराज बि कोई ॾींदा इजाज़त तला भाई।